बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आब ज़मज़म हर बीमारी का इलाज है। अनार में जन्नत का पानी का एक कतरा होता है। शिफा के दो मज़र हैं, शहद और कुरान पाक। जैतून के तेल में 70 बीमारियों का इलाज है। जिस घर में खजूर हो वो घर वाले कभी भूखे नहीं रहेंगे। अजान का एक लफ्ज़ सुनकर दुहराएं तो नामा माल में 2 लाख नेकियां लिख दी जाती हैं, और जो कोई दूसरों को बताए उनके नामा माल में 30 लाख नेकियां लिख दी जाती हैं। क़यामत के दिन तो इंसान एक एक नेकी को तरसेगा। बातों में एहतियात कीजिए। गरीबों के सामने अपनी दौलत की बातें ना करें। नंबर 2, बीमार के सामने अपनी सेहत और तंदुरुस्ती का कसीदा ना पढ़ें। नंबर 3, कमज़ोर के सामने अपनी ताकत का इजहार ना करें। नंबर 4, कैदी के सामने अपनी आज़ादी का फ़ख्र ना करें। नंबर 5, रंजीदा अफसरदा के सामने अपनी खुशहाली का जिक्र ना करें। नंबर 6, बेऔलादी के सामने अपनी औलाद का जलवा नुमाई परहेज़ करें। यतीम के सामने 7 नंबर 7, यतीम के सामने अपने माँ बाप की गुफ्तगू से परहेज़ करें। अच्छी बात फैलाना सदका जारिया है। आधा गिलास पानी आपको हार्ट अटैक से बचा सकता है। 1 गिलास सुबह उठने के बाद अंदरूनी अज़्ज़ा को मुतहर्रिक करता है। 1 गिलास नहाने के बाद हाई ब्लड प्रेशर का खात्मा करता है। 2 गिलास खाने से 30 मिनट पहले हाजमे को दुरुस्त करता है। आधा गिलास सोने से पहले हार्ट अटैक से बचाता है। हकीम लुकमान के बताए हुए ज़बरदस्त टोटके। जिसका माथा बड़ा हो इसकी किस्मत भी बड़ी होती है। सोते हुए जो खराटे ले इसकी उम्र लंबी होती है। जो रोटी के दरमियान पानी पिए वो कभी बूढ़ा नहीं होता। सुबह जल्दी उठ जाता है वो कभी बीमार नहीं होता। हंसते वक्त जिसके आंसू आए वो कामयाब होता है। जो ठंडा पानी पीते हैं उसके दांत जल्दी खराब हो जाते हैं। जो रात को दूध पीता है इसका रंग खराब नहीं होता। जो चलते वक्त पानी पीता है सुस्ती उसके अंदर नहीं आती। जो ज़्यादा तेज़ चलता है इसका दिमाग बिला का तेज़ होता है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पीने वाली चीज़ों को खड़े होकर मत पियो, किशमिश बगलन को ख़त्म करती है। कद्दू खाओ क्यों ना कि यह सब्ज़ी दिमाग को कुव्वत देती है। जिस हद तक मुमकिन हो सके लहसुन का इस्तेमाल करो क्यों ना कि यह 70 बीमारियों की दवा है। कलौंजी हर दर्द की दवा है, सिवाय मौत के इसकी कोई दवा नहीं है। मट्टी खाने से परहेज़ करो, इसलिए मट्टी खाना मेरी उम्मत पर हराम है। खजूर को नाश्ते में खाओ ताकि तुम्हारे अंदरूनी जरासीम का खात्मा हो जाए। तुम्हारी ग़िज़ा में बेहतरीन ग़िज़ा रोटी और फलों का बेहतरीन फल अंगूर है। अपने दिमाग को बेहतरीन रखना है तो 8 घंटे की नींद ज़रूर लें। अपनी आंखों को बेहतर रखना चाहते हैं तो सोने से पहले अपने पाँव पर तेल की मालिश करें। अगर आप अपने मैदे को बेहतरीन रखना चाहते हैं तो ठंडी चीज़ों से परहेज़ करें। अगर आप अपने जिगर को बेहतरीन रखना चाहते हैं तो बाज़ारी खाना फास्ट फूड बंद कर दें। अगर आप अपने गुर्दों को बेहतरीन रखना चाहते हैं तो सोने से पहले बाथरूम से फ़ारिग हो लिया करें। अगर आप अपने मसाने को बेहतरीन रखना चाहते हैं तो कच्चा प्याज ज़्यादा इस्तेमाल करें। अगर आप अपेंडिक्स से बचना चाहते हैं तो लीमू का इस्तेमाल करें। अगर आप अपने गले का ख्याल रखना चाहते हैं तो खाने में काली मिर्च का इस्तेमाल करें। अगर आप अपने फेफड़ों का ख्याल रखना चाहते हैं तो तंबाकू नोशी बिल्कुल बंद कर दें। अगर आप अपने नाक का ख्याल रखना चाहते हैं तो पुदीने का इस्तेमाल करें। अगर आप अपने दिल को तंदुरुस्त रखना चाहते हैं तो नमक और चिकनाई का इस्तेमाल कम कर दें और पेट और वज़न कम करें। सुबह खाली पेट दही में आधा चम्मच दालचीनी मिलाकर खा लें। पेट जितना मर्जी बाहर निकला हो अंदर चला जाएगा। अगर आप तेज़ी से वज़न कम करना चाहते हैं तो दही में दालचीनी का मिलाकर इस्तेमाल करें। महीने में 7 से 8 किलो वज़न कम हो जाएगा। लहसुन का रस चंद कतरे पानी में मिलाकर पीना अच्छा इलाज है। खाना खाने के बाद लहसुन खाने से खून का दबाव कम हो जाता है। लौकी का रस आधा कप थोड़े पानी में मिलाकर रोज़ाना 3 बार पीना चाहिए। केले के तने का रस आधा कप हर रोज़ पीना चाहिए। हफ्ते में 1 दिन फाका करें। फलों और सब्जियों का रस लेते रहें। होश उड़ा देने वाले टोटके। सोते वक्त उल्टा लेटना, कभी मत लेट कर सोएं, याददाश्त कमज़ोर हो जाती है। कीकर की लकड़ी का मसवाक करने से दांत सीधे हो जाते हैं। अगर पेशाब करते वक्त जलन महसूस हो तो पेशाब करने से पहले थोड़ा ठंडा पानी पी लिया करें। आंखों के मर्ज की शिकायत हो तो मछली खाना आंखों के लिए बहुत नुकसानदेह है। 1 केला रोज़ाना खाने से हड्डियां मजबूत होती हैं। जो औरतें बच्चों को दूध पिलाती हैं वह अजवाइन की यखनी में डालकर इस्तेमाल करें। दूध की मिकदार बढ़ेगी, बच्चे का पेट ठीक रहेगा। रोज़ाना 5 मिनट योगा कर लेने से नींद पुरसकून और अच्छी आती है। घरेलू टोटके। दूध को गाढ़ा करना है तो इसमें चंद कतरे किशमिश डाल दें। लहसुन का तेल कमर पर लगाने से कमर के मोहरे मजबूत होते हैं। ज़्यादा गुस्सा करने से हार्ट अटैक का खतरा बढ़ जाता है। ज़्यादा गुस्सा क़ुव्वत मुदाफ़ियत ख़त्म कर देता है। चावल वाले पानी से मुंह धोने से चेहरे की झुर्रियाँ ख़त्म हो जाती हैं। बाकायदगी से चेहरे पर खीरे का मसाज करने से चेहरे की झुर्रियाँ ख़त्म हो जाती हैं। चेहरे को पानी से गीला करके इस पर फटकड़ी से हल्का हल्का मसाज करने से दाने ख़त्म हो जाते हैं। टांगों और पंडलियों में खिंचाव पड़ना।
2 کپ پانی میں تھوڑا سا پودینہ ڈال کر ابال لیں۔ پانی 1 کپ رہ جائے تو شام 4 بجے یہ قہوہ 2 ہفتے باقاعدگی سے پینے سے جسم کے کسی بھی حصے میں کھچاؤ پڑول پڑنے ختم ہو جائیں گے۔ دودھ میں لیموں کا رس ملا کر صبح شام چہرے پر لگائیں تو چہرہ خوبصورت ہو جائے گا۔ اگر منہ میں کوئی زخم نہ ہو اور منہ سے بدبو آئے تو سمجھ لو کہ آپ کا معدہ خراب ہے۔ پھل کھانے کے بعد کھائے جائیں تو دانتوں میں میل نہیں جمتی۔ موٹاپا کم کرنے کے لیے شہد اور گرم پانی میں ملا کر پینے سے جسم کی بڑھی ہوئی چربی کم ہو جاتی ہے۔ اخروٹ ہونٹوں کی خوبصورتی کے لیے انتہائی مفید ہے۔ پیاز کا پانی چھاتی سے بلغم خارج کرتا ہے۔ جگر کے مریض افراد کالے چنے استعمال کریں۔ کھانسی اور دمے کے مریض لوگ ناریل مت کھائیں۔ پیٹ میں ہر وقت گیس رہنے لگے گی تو میتھی کے بیج کھائیں۔ رات کے وقت دیر سے کھانا کھانے سے معدے میں سوجن آ سکتی ہے۔ زبان بدن کا وہ واحد حصہ ہے جو چوٹ لگنے سے فوری ٹھیک ہو جاتا ہے۔ آنکھ میں کچرا پڑ جانے کی صورت میں دودھ کے 3 قطرے ڈالیں، انشاءاللہ کچرا باہر نکل آئے گا۔ تھوکنے کے دوران خون آنا کینسر کی علامت بھی ہو سکتی ہے۔ خالی پیٹ یہ چیزیں کھائیں۔ خالی پیٹ مونگ پھلی سے پھالی کھانے سے وزن بڑھتا ہے، قوت مدافعت بڑھتی ہے۔ خالی پیٹ انجیر کھانے سے خون کی کمی 1 مہینے میں پوری ہو جاتی ہے۔ خالی پیٹ بادام کھانے سے جلد اچھی ہوتی ہے، کمزوری دور ہوتی ہے۔ خالی پیٹ اخروٹ کھانے سے بال لمبے اور تنے گھنے ہو جاتے ہیں۔ خالی پیٹ پستہ کھانے سے شوگر اور بلڈ پریشر کنٹرول میں رہتے ہیں۔ وٹامن ڈی کتنا ضروری ہے؟ وٹامن ڈی ہڈیوں کی مضبوطی کے لیے بہت ضروری ہے۔ وٹامن ڈی انڈے کی زردی میں پایا جاتا ہے۔ وٹامن ڈی جسم میں کیلشیم کی ضرورت کو پورا کرتا ہے۔ وٹامن ڈی سالمن اور سارڈین مچھلیوں سے حاصل کیا جاتا ہے۔ حکیم لقمان کے بتائے ہوئے شام کے ٹوٹکے۔ شام کو کبھی پیاز مت کھاؤ، بواسیر ہو جائے گی۔ شام کو کبھی مونگ پھلی مت کھاؤ، دمہ ہو جائے گا۔ شام کو چاول مت کھاؤ ورنہ چربی بڑھ جائے گی۔ شام کو ٹوپی پہن کر مت سویا کرو، دماغ کم ہو جائے گا۔ شام کو تھوڑی دیر ہونے سے عقل بڑھتی ہے۔ شام کو جھاڑو مت دو، رزق میں تنگی ہوتی ہے۔ چہل قدمی کے حیرت انگیز اثرات۔ ہفتے میں 3 بار 40 منٹ واک کرنے سے یادداشت تیز ہوتی ہے۔ ہفتے میں 1 بار 75 منٹ واک کرنے سے زندگی میں 2 سال تک اضافہ ہو سکتا ہے۔ دن میں 1 بار 60 منٹ واک کرنے سے موٹاپا 50% کم ہو جاتا ہے۔ دن میں 1 مرتبہ واک کرنے سے 36% ڈپریشن کم ہو جاتا ہے۔ جوانی چاہتے ہیں تو روزانہ دودھ میں اسبول کا چھلکا ڈال کر پی لیں۔ اگر موٹاپا آ جائے تو کچا فالسا کھا لینے سے چند دنوں میں موٹاپا کھلنے لگے گا۔ دودھ پلانے والی عورتوں کو ٹھنڈی چیزوں کا استعمال کم کرنا چاہیے۔ بھینس کا گوشت کھانے سے جسم پر موٹاپا آتا ہے۔ بہرا پن محسوس ہو تو کانوں سے کم سنائی دے تو سرسوں کا تیل نیم گرم کر کے 1 قطرہ کان میں ڈال دینے سے 100 میل دور بھی آواز سنائی دے گی۔ پیٹ میں درد ہو، کھانا ہضم نہ ہوتا ہو تو کھانے کے بعد 1 چٹکی سونف کھا لیا کریں۔ کالے انگور کھانے سے آپ کا رنگ دودھ جیسا سفید اور چمکدار ہو جائے گا۔ حریر کا مربع کھانے سے عقل بڑھتی ہے۔ رات کو کم کھانے سے موٹاپا کم ہو جاتا ہے۔ گوشت زیادہ کھانے سے بدن کا گوشت زیادہ بڑھتا ہے۔ دہی کا استعمال کرنے سے معدہ طاقتور ہو جاتا ہے یا دل کو مضبوط کرتا ہے۔ انجیر تازہ یا خشک کھانے سے گینٹھی اور بواسیر ختم ہو جاتی ہے۔ رات کو زیادہ کھانا کھانے سے بڑھاپا جلدی آ جاتا ہے۔ اگر پھل وغیرہ کھانا کھانے کے بعد کھایا جائے تو دانتوں پر میل نہیں جمتی۔ اگر منہ میں کوئی زخم ہو تو منہ سے بدبو آئے تو سمجھ لیں آپ کا معدہ خراب ہے۔ نمک اور شہد سے دانت صاف کیے جائیں، دانت چمک اٹھیں گے۔ شہد میں قدرت نے شفا رکھی ہے۔ گرم پانی میں نہاؤ تو بال کمزور ہوں گے۔ پانی کم پینے سے ہونٹ کالے ہوتے ہیں۔ اونٹ کا گوشت کھانے سے عمر بڑھتی ہے۔ بادام کی گری روزانہ کھانے سے کولیسٹرول کنٹرول میں رہتا ہے۔ مسور کی دال زیادہ کھانے سے پیٹ کی بیماریوں سے نجات ملتی ہے۔ پانی میں سبز الائچی ابال کر پینے سے بخار اتر جاتا ہے۔ جن کا ہاضمہ خراب رہتا ہے ان کو گنے کا جوس پلاؤ۔ سبزیاں کھانے سے جسم میں خوبصورتی بڑھتی ہے۔ کیا آپ کو معلوم ہے ٹھنڈے کمرے میں ہونا آپ کے لیے وزن کم کرنے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے؟ جو عورتیں پیٹ بھرنے کی وجہ سے پریشان ہیں تو کھیرے کا رس نکال کر پی لیا کریں۔ گرم پانی کی بھاپ لینے سے چہرہ جوان دکھائی دیتا ہے۔ جامنی رنگ کے کپڑے گرمیوں میں پہننے سے بدن پر گرمی کے دانے نہیں نکلتے۔ کچا انار مت کھاؤ، گردے میں پتھری کرتا ہے۔ کچا لہسن کھانے سے دل مضبوط ہو جائے گا۔ حاملہ خواتین کے لیے دھماکے دار ٹوٹکے۔ جو خواتین حمل کے دوران سوئی رہتی ہیں ان کا بچہ سست ہوتا ہے۔ واشنگ مشین میں فرنیل کی گولی ڈال کر کپڑے دھونے سے کپڑے جلدی صاف ہو جاتے ہیں۔ اگر دیوار یا شیشے پر داغ لگ جائیں تو پانی میں ڈسپرین کی گولی ڈال کر دھونے سے داغ جلدی اتر جاتے ہیں۔ حاملہ عورت تو صبح سویرے اٹھ کر سب سے پہلے شیشہ دیکھو تو پیدا ہونے والے بچے کی شکل ماں جیسی ہوگی۔